अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। आज के प्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं जो सियासी सूरत हाल चल रही है, जिसमें सेनेट के इलेक्शंस का शोर है और अब 3 मार्च तक यही लग रहा है कि यही बात होती रहेगी कि सेनेट में किसने किसको क्या कह दिया। खरीदो फरोख्त का जो मामला है उस पर बात होगी, सदाती रेफरेंस पर फैसला मुतवक्के है, उसका सबको इंतजार है। उस फैसले के आने के बाद आगे फिर नई सूरत हाल क्या बनती है, इस पर भी बात होगी। और दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब कहते हैं कि सब अच्छे की रिपोर्ट है, महंगाई नहीं है, बेरोजगारी नहीं है, हालात बेहतर हो रहे हैं। फिर रेफरेंस दिया जाता है कि गुज़श्ता 5 साल या उससे पहले 5 साल में क्या हुआ, और अब तक 2.5 साल में तो मामलात को सिर्फ दुरुस्त करने में ही गवर्नमेंट लगी। लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि जी महंगाई नहीं है। एक तरफ कहते हैं महंगाई नहीं है, फिर गैस भी महंगी, बिजली भी महंगी, और अब 2.5 माह में छठी बार पेट्रोल भी महंगा होने जा रहा है। अब गवर्नमेंट को इसका जिम्मेदार हम ठहराएं, कहें कि जी ये उनका कसूर है, या हम ये कहें कि जी गवर्नमेंट मजबूर है, गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। आलमी मंडी में तेल महंगा है तो लिहाजा यहां पर फिर प्राइस बढ़ानी पड़ेगी। इसी तरह बिजली जो है वो इसलिए महंगी है क्योंकि जो प्लांट्स लगाए गए, जो बिजली के मंसूबे शुरू किए गए थे गुज़श्ता दौरे हुकूमत में, वो बिजली महंगी थी, इसलिए करना पड़ रहा है। तो आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से बात करेंगे अपने मौजूद मेहमानों के साथ। डिस्कशन के लिए हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार इमरान याकूब साहब ने। इमरान साहब को बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज के प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। और हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार और मकबूल जान साहब ने। और ये साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज के प्रोग्राम के लिए हमें ज्वाइन किया। और ये सब सूरत हाल को आप कैसे देख रहे हैं? सबसे पहले सेनेट की बात करते हैं। सेनेट में अपोजिशन का ये कहना है कि जी वीडियो बनाने वाली भी पीटीआई, पैसे देने वाली भी पीटीआई, पैसे लेने वाली भी पीटीआई, और फिर ये सारा ड्रामा है। और टाइमिंग आप देखें कि जिस वक्त पे ये वीडियो लाई गई है ये इसलिए लाई गई है, और फिर अपनी ही एक 3 लोगों की कमेटी बना दी है कि इन्वेस्टिगेट करें। तो पीटीआई ही बेनिफिशियरी है और पीटीआई का ये सारा रचाया हुआ ड्रामा है। देखिए, पाकिस्तान के सेनेट की गुज़श्ता तकरीबन 60 साल से और कोई कंट्रीब्यूशन नहीं सिवाय एक के कि उसने गुलाम इसाक खान को ज़ियाउल हक के मरने के बाद सदर बना दिया था। आप मुझे बताएं, पाकिस्तान का सेनेट जो है, जुल्फकार अली भुट्टो से लेके आज तक कौन कौन से नावगा रोजगार लोगों को आगे लेके आया है, जिसके पास चोरी से, डाके से, इधर करप्शन से पैसा इकट्ठा हो जाता है, वो क्या या इन एमपीएस को पैसे दे के सेनेटर बन जाता है या फिर पार्टी के लीडर को दे देता है। पार्टी के लीडर नहीं लेते रहे पैसे। असल मसला यह है कि इस वक्त सूरत हाल यह है कि इस सेनेट की कोई कॉन्स्टिट्यूशनल वक्त भी हो ना कि ये सेनेट जो है, कौमी असेंबली का बिल जो है वो इस सेनेट से पास नहीं होगा तो खत्म हो जाएगा। आप उसको ज्वाइंट हाउस में ले जाके इतनी बड़ी असेंबली के सामने 100 सेनेटर की हैसियत क्या, औकात क्या रह जाती है। चारों वफाक की ये नुमाइंदगी रखता है। आप अंदाजा करें, वो कहा जाता है जी अपना उसको दें अपना वोट जो है अपना सरेआम खोल के दें। आप मुझे बताइए कि कोई एक पैसे वाला 1 अरब रुपया लेके वो चला जाता है इमरान खान के पास या नवाज शरीफ के पास या जरदारी के पास और टिकट ले आता है। तो बजाय इसके कि असल मसला ये है कि पाकिस्तान की जो सियासी एलीट है ये मुकम्मल तौर पर डाउन टू अर्थ करप्ट हो चुकी हुई है। यानी आप सोचें कि शिकायतें करते हैं खड़े होकर कि जी हमें कहा जाता है जी फोन अपना आता है, और फोन क्यों आता है, तुम सुनते क्यों? आप सोचें कि 1.5 लाख बंदा इनके पीछे वोटर होता है, अपने आप को पॉलिटिकल रहनुमा समझते हैं और कहते हैं जी हमें एक बंदा फोन करता है तो हम जनाब जो है नून लीग से निकल के पीटीआई में चले जाते हैं, पीटीआई से निकल के उधर चले जाते हैं। पाकिस्तान के अंदर ये बहस ही फजूल है वो दरअसल। और ये साहब वो जो फोन आता है वो फोन सुन के पैरों तले जमीन निकल जाती है उनके। सर हमारी तो कभी नहीं निकली, हमने 35 साल नौकरी गुजारी है। जितने फोन ब्यूरोक्रेट्स को आते हैं, सियासतदान को तो इलेक्शन के दौरान आते हैं। ये कोई मसला नहीं सर, आप चोर नहीं है, किसी का बाप आपके पांव तले जमीन नहीं निकाल सकता। आप क्या बात करते हैं? वो लोग तो कैसे और सबसे बड़ी बात है कि आप एक दफा खड़े होकर कह दें कि मैं फला बंदे, एक बंदे ने बताया फला बंदे का फोन आया मुझे। असल मसला यह है कि हम खुद और उनको आदत किसने डाली है? कौन उनको परफ्यूम का तोहफे दिया करता था? कौन उनको गाड़ी की चाबियां दिया करता था? कौन उनका दरवाजा जाके बड़े बड़े गेटों के अंदर जाकर खोला बैठा करता था और कहता था कि मेरे लिए ये करो, मेरे उनको ये तो उनको शेर को मुंह खून किसने लगाया? इंसानी खून इन्होंने तो लगाया। पाकिस्तान की एलीट जो है, पॉलिटिकल एलीट, मैं सच्ची बात करूं, आफ्टर जुल्फकार अली भुट्टो मुकम्मल तौर पर करप्ट हुई है। भुट्टो के दौर तक कम से कम फाइनेंशियल करप्शन नहीं थी, और जो मर्जी आप उस पर इल्जाम लगा दें। जो इस घर से कौसर न्याजी गया था उसी घर में वापस आया था, जिस घर से गुलाम असलम घर गया था उसी घर में वापस आया था। हनीफ रामे बेचारा यहां
पेंटिंग किया करता था, वो वजीर आला बन गया था। उसके बाद से हमारे अंदर जो कुछ आया है, आप बिलियनर्स हुए हैं भाई, हमारी आंखों के सामने बिलियनर्स हुए। और जब आप बिलियनर्स होते हैं तो लोगों को पता होता है, फूल करने वालों को पता होता है। मुझे देखिए, जिसके घर में चोरी का पैसा होगा उसी के घर में डाकू आएगा। तो यही मसला है। ठीक, लेकिन और ये सब अगर इसकी अहमियत नहीं है सेनेट की, तो फिर इतने करोड़ों रुपए क्यों लगाए जाते हैं, किस लिए? इमरान खान साहब कहते हैं जी लगाएंगे, फिर पूरे भी करेंगे। पूरे कैसे करेंगे सर? पूरे कोई नहीं करता। ये जो सेंटर्स होते हैं ना, इनके पास करोड़ों रुपया, अरबों रुपया आ गया होता है। अब होता यह है कि उनको दुनिया में जानता कोई नहीं है। ओनासिस जो था, उसने जैकुलिन कैनेडी से क्यों शादी की थी? ओनासिस को कौन जानता था? मैं और आप ओनासिस को जानते अगर जैकुलिन कैनेडी से शादी न करता तो? ये जो पावर की नीड है, जो जाने जाने की नीड है, जो पहचान है, फिर उसके बड़े काम निकलते हैं उनके माशरे के अंदर और बहुत से इसमें फिर और उनका इन्फ्लुएंस बनता है दुनिया पूरी के अंदर। उनके पास रेड पासपोर्ट उनके पास होता है, उसके ऊपर वो दुनिया पूरी में वैसे सेंटर ट्रेवल करते हैं। आपके पास फालतू पैसा है ना भाई, तभी आप यह कुछ करते हैं। और फालतू पैसे पे आपकी आंख को नहीं लगाता। आपके पास आपको कोई नैब वाला बुलाता है, आप शोर मचा देते हैं, मैं सेनेटर हूं, मैं ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है, फलां हो रहा है, ये हो रहा है, मुझे बुलाने की जरूरत कैसे हो गई? आप मुझे बताएं, लिबर्टी में एक बंदा जो है वो आज 4 गाड़ियां खरीद ले, अगले दिन टैक्स का नोटिस आ जाता है। मेरी जानने वाली का मेरी खाला है, उन्होंने एक गाड़ी खरीद ली, उनकी 35-30 हजार तनख्वाह थी, उनके भाइयों ने मिलकर गाड़ी ले दी, इनकम टैक्स का नोटिस आ गया। आज आप पराठो रोज बदलते हैं, उसकी नोटिस आता है। ये प्रोटेक्शंस हैं, इसलिए वो पैसा खर्चते हैं। ठीक, इमरान याकूब साहब, आपने औरिया साहब की राय सुनी और तफसील से औरिया साहब ने बता दिया है कि ये सेनेट का जो सारा मामला है और जो पॉलिटिकल एलीट है वो आज कहां पर खड़ी है। अब ये सेनेट के इलेक्शंस होने जा रहे हैं, अब काफी मामला गंदे हो चुके हैं और अवाम की नजरों में भी अब जो एक रिस्पेक्ट होनी चाहिए थी वो रिस्पेक्ट नहीं है। तो क्या ये रिस्पेक्ट बहाल हो सकेगी? क्या मामला दोबारा से वापस उसी जगह पर आ सकेंगे जहां पर पहले थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली साहब, बात यह है कि औरिया साहब तो उस्तादों में से हैं, हम तो इनका वैसे बड़ा एहतराम करते हैं और फिर तजर्बे का नेमुल बदल कोई नहीं होता। इनका माशाल्लाह एक्सपीरियंस भी बड़ा, खुद ब्यूरोक्रेट की हैसियत से भी, तज्जियाकार की हैसियत से भी। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ 2-3 चीज़ें हैं जो उन्होंने की हैं, मैं उन पर थोड़ा सा मज़ीद अपनी भी राय का इज़हार ज़रूर करना चाहूँगा। अभी औरिया साहब फरमा रहे थे कि ये फालतू पैसा होता है, इन्हें जानता कोई नहीं, तो इसलिए बिल्कुल ठीक है, एक वजह ये है। लेकिन इससे भी एक बड़ी वजह, इनके पास जो फालतू पैसा होता है या हराम की जराए से कमाया हुआ पैसा होता है, उसको महफूज बनाने के लिए इन्हें इस ओहदे की जरूरत होती है। ये चाहते ये हैं कि वैसे तो कभी कोई आ जाएगा, कभी कोई आ जाएगा, लेकिन अगर हम सेनेटर बन जाएंगे, अगर हम मेंबर कौमी असम्बली बन जाएंगे, अगर हम सियासत में आ जाएंगे तो हम बाइज्जत हो जाएंगे। 80 की दहाई में जो हमें तोहफा मिला इस मुल्क में, जिसको हम जहाद अफगानिस्तान कहते हैं, उसके बाद उसमें से सबसे बड़ी लानत यह भी थी कि करप्शन, जो फाइनेंशियल करप्शन है, वो इतनी आम हो गई कि उसके बाद फाइनेंशियल करप्शन को यहाँ बुरा समझा नहीं जाता। अब औरिया मकबूल साहब जैसे लोग जो रिश्वत ना लें ब्यूरोक्रेसी में, उनको समझा जाता है कि ये क्या दकिया नूस लोग हैं, ये इनका तो फायदा ही कोई नहीं है। ऐसा बंदा, जब आप ये बताएं कि टीवी प्रोग्राम्स में, अखबारात में, कालमों में ये डिस्कस हो कि यार कोई बात नहीं, मसला ये है कि बंदा काम तो करता है ना, ऐसे ईमानदार आदमी से वो आदमी लाख दर्जे बेहतर है जो चलो पैसे लेके काम तो कर दे। मैं आपको यहाँ ऐसे कई लोग मिलवा सकता हूँ इस लाहौर शहर में जो ये कहते हैं यार ये जो पैसे लेके काम करते हैं ये अच्छे लोग होते हैं। उसकी बुनियादी वजह कि काम तो कर देते हैं। जो नाम निहाद ईमानदार हैं वो ना पैसे लेते हैं ना काम करते हैं। आप वैसे खुद भी समझते हैं कि जो पैसे लेके काम कर लेते हैं वो ज्यादा बेहतर है? नहीं, मैं ये समझता हूँ कि जो पैसे लेके काम करते हैं वो उसका तो काम कर देते हैं, लेकिन जो बाकी 99.9% लोग होते हैं उनके लिए वो ऐसे कांटे बीत जाते हैं कि उनका काम बेचारों का जायज हो नाजायज हो कभी होने का नाम ही नहीं लेते। तो फिर आप ईमानदार को सिलेक्ट करें? सर सुन, ईमानदार को तो सिलेक्ट किया था ना, लोग तो यही कहते थे साफ चली शफाफ चली और फाइनेंशियली करप्ट नहीं है। मेरा वजीर आजम फाइनेंशियली करप्ट नहीं है, मेरा वजीर आजम फाइनेंशियली करप्ट नहीं है। अब मुझे ये बता दें कि वो फाइनेंशियली करप्ट तो नहीं है, लेकिन उन्होंने जो दिन को तारे दिखा दिए। अभी आप जो बात कर रहे थे महंगाई की, अभी तो फिर देख लें तजवीज, और ये कमाल ट्रेंड आया। और ये सब इस दफा मैं इस हुकूमत को सल्यूट करूंगा जो ये ट्रेंड आया कि 16 रुपए की समरी भिजवाते हैं और उसके बाद कहते हैं वजीर आजम इमरान खान साहब ने
کہا کہ خبردار غریب آدمی پہ اتنا ظلم نہیں کرنا. انہوں نے سمری مسترد کر دی اوگرا کی اور انہوں نے کہا نہیں صرف 6 روپے بڑھائیں گے, صرف 5.5 روپے بڑھائیں گے. اللہ کا واسطہ, خدا کا واسطہ, آپ اتنی دفعہ اضافہ کر رہے ہیں. بجلی مہنگی کریں گے دنیا کی ہر چیز مہنگی ہوگی, پیٹرول مہنگا کریں گے دنیا کی ہر چیز مہنگی ہوگی, گیس مہنگی کریں گے دنیا کی ہر چیز مہنگی ہوگی. یعنی آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ آپ غربت تو مٹا نہیں سکتے, غریب کو ختم کر دیں. اب جب یہ سوچ ہوگی تو پھر کہاں کی ایمانداری اور کہاں کی ناانصافی. علی صاحب میں واپس آتا ہوں سیاست کی طرف. جب وزیر اعظم بار بار آ کے خود اس بات کا اعتراف کرے کہ جناب مجھے تو کئی لوگوں نے کہا ہے 50 سے 70 کروڑ روپے کی آفر ہے, منڈیاں لگتی ہیں, مجھے کئی دفعہ آفر ہوئی ہے. خدا کا واسطہ وزیر اعظم صاحب میرے بندے ہوئے ہاتھ دیکھیں اور اس بندے کو سامنے لائیں. آپ کا فرض ہے آپ وزیر اعظم اس کو اندر کریں, بتائیں کہ جناب یہ لوگ ہیں جو یہ کام کرتے ہیں, یا آپ بھی صرف اسی طرح آگے ہمیں طفل تسلی ہی دیں گے کہ جی مجھے بھی پتہ ہے یہ کام ہوتا ہے. اگر یہ مجھے پتہ ہے کام ہوتا ہے تو یہ روکنا علی ممتاز نے, عمران یعقوب نے, یا اور یہ مقبول نے. ٹھیک, ہمیں ایک عمران صاحب بریک بھی لینی ہے, بریک کے بعد لوٹ کے آئیں گے. تو میں آتے ہی واپس اوری صاحب سے پوچھوں گا کہ اب اس بار الیکشنز میں کیا ہوگا, پیسہ چلے گا یا اب پیسہ نہیں چلے گا, پیسے والا معاملہ ختم ہو گیا ہے, کیا نئی گیم کیا ہوگی, اس پہ بات ہوگی ایک بریک کے بعد. ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. اور یہ سب اب آپ کو کیا لگ رہا ہے, اب پیسہ نہیں چلے گا, کوئی نئی گیم سامنے آئے گی, یا پیسہ چلے گا اور اب پہلے سے زیادہ چلے گا؟ نہیں, پیسہ تو چل رہا ہے, پیسہ دیکھنا آپ دیکھ لیں. آپ مجھے اس بتائیے, یا آپ کو کچھ ایسے لوگ ملتے ہیں کہ جن کے پیچھے کوئی ڈانڈے ہوتے ہیں, کوئی IMF کا بندہ ہے, کوئی ورلڈ بینک کا بندہ ہے, کچھ یہ ہے, ثانیہ نشتر ہیں, ان کے میاں صاحب جو ہیں انہوں نے تو اپنا مشرف کو گھر بنا کے دیا تھا اتنا بڑا, آپ کو یاد ہی ہوگا سارا بڑا. اور اس کے بعد ابھی عبد القادر ہے, وہ اس کے ٹکٹ کا مسئلہ بنا تھا, وہ تو واپس لے لی, بندہ جانتا ہے, ٹھیکیداری واپس لے لی, بس بدنام ہو گیا, پر کوئی اور آ جائے. اسی طرح کچھ ہوتے ہیں کہ جو مطلب حفیظ شیخ کیوں آ رہا ہے, وہ کہتے ہیں جی پرفارمنس ہے. حفیظ شیخ کے پیچھے سر پرفارمنس یہی ہے کہ ہی از اے بلو آئیڈ بوائے آف IMF ورلڈ بینک, اور کیا ہے. پاکستان میں حفیظ شیخ سے زیادہ کوالیفائڈ کوئی بندہ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے, مجھے یہ بتائیے کہ کیا دنیا کے اندر جو پالیٹیشنز ہوتا ہیں, دنیا کے اندر جتنے بڑے بڑے لوگ برطانیہ میں چلے جائیں, کیا وہ آکسفورڈ ہارورڈ سے فائنانس کی ڈگری لے کے آتے ہیں؟ نہیں لے کے آتے. وہ ایک پالیسی دیتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے, ان کے نیچے ایک ٹیم ہوتی ہے, وہ ٹیم خارج کرتے ہیں اگر اس طرح کی صورتحال کرنے. اور دوسری بات میں آپ کہ آپ مجبوری میں سینیٹرز بناتے ہیں. پاکستان کا سینٹ کے ادارے کے پاس پاور ہے ہی نہیں. یہ ڈبیٹنگ سوسائٹی ہے بہت شاندار قسم کی. کیا پاور, آپ کانسٹیٹیوشن اٹھا کے دیکھ لیں, کیا وہ کوئی بل ریجیکٹ کرتا ہے؟ اس کا جس کے پاس فائنینشیل بل نہ جاتا ہو, جس کے پاس بجٹ نہ جاتا ہو, اس پہ کیا پاورز ہیں؟ سینیٹر بنا کے کیا کر لی؟ اصل مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر سیاست جو ہے نا وہ پارٹی لیول کے اوپر خراب ہو چکی ہے, پارٹی لیول پر کرپٹ ہو چکی ہے. جس پارٹی کا سربراہ یہ شکایت کرے, تینوں پارٹیاں شکایت کر چکی ہیں کہ ہمارے ممبر بکتے ہیں. انہوں نے میثاق جمہوریت میں سائن کیا تھا جی کہ اوپن بیلٹ ہونے چاہیے کیونکہ ہمارے ممبر بکتے ہیں. عمران خان نے یہ کہا تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا پولیٹیکل سسٹم تباہ و برباد ہو چکا ہوا ہے. او بھائی, تم ان لوگوں سے پارٹیاں فارغ کیوں نہیں کرتے ہو؟ یہی کون سی طریقہ ہے کہ میرے ممبر بکتے ہیں؟ تم نے ان لوگوں کو رکھا کس لیے ہوا ہے؟ مجبوری یہ ہے, اور گالی دوسروں کو دیتے ہیں, مجبوری. گالی خریدنے والے, یعنی یہ وہ لوگ ہیں, یہ بالکل ایسے ہے کہ طوائف کھڑے ہو کے کہے کہ میرے گھر کے دروازے سے گاہک کیوں آتے ہیں اتنے زیادہ. لیکن اور یہ سب اس میں ذرا فیصل واڈا صاحب پہ بھی روشنی ڈالیے گا. آپ نے جہاں پر ابھی عبد القادر صاحب کی بات کی ہے, ثانیہ نشتر صاحبہ کی بات کی ہے, حفیظ شیخ صاحب کی بات کی ہے. فیصل واڈا کا جو جرم ہے, اب دیکھیں عمران خان صاحب کو کوئی سمجھا نہیں رہا کہ پھر فیصلہ کر رہے ہیں. جرم یہ ہے کہ انہوں نے اپنی ایک نیشنلٹی جو ہے اس کو چھپایا ہے. ہی ہیز ڈن کنسیلمنٹ. کنسیلمنٹ ایک جرم ہے. کنسیلمنٹ میں جرم اگر ثابت ہو جاتا ہے تو 62, 63 کے تحت وہ غائب ہو جاتے ہیں. تو 62 اور 63 جو ہے وہ تو سینیٹر پہ بھی لگے گا. اب آپ سینیٹر کی اس کے بعد ہوگا یہ نا کہ اب یہ چلتا رہے گا, پھر وہ سینٹ کا اس کا چلتا رہے گا, جتنے دن یہاں کیس چلا اتنے دن وہاں کیس چلے گا, اور وہ اس سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن غلط ہے. جب بندہ 4 سال سے 3 سال سے اپنی
پیشیاں نہیں، پیشیوں پہ نہیں آ رہا، صرف اس لیے کہ اس کو پتا ہے نیشنلٹی تھی اس کی امریکہ کی اور اس کی ڈوبل نیشنلٹی تھی، اس نے اس کو چھپایا تھا اور ایک جھوٹ بولا تھا، اس جھوٹ کی بنیاد پہ جھوٹ کو فیس نہیں کرنا. اور فیصلہ والا صرف پیسہ ہے اور کیا ہے. اصل میں نا عمران خان صاحب کا نا، آپ کبھی لائف سٹائل دیکھیں نا، ہمیشہ سے باہر کبھی جاتے تھے تو عمران خان صاحب کے بہت سارے لوگ ایسے تھے جو خرچے اٹھایا کرتے تھے، اور وہ خرچے جو تھے انہوں نے، آج خان صاحب لندن آ گئے جی، گاڑی دے دو جی، یہ کر دو جی، اپلا کر دو، یہاں لے جاؤ جی، ہر جگہ. اب وہ ان کو ساتھ آپ کا ذاتی رشتہ تھا، ان کو آپ ایڈوائزر کیوں لگاتے ہو بھائی؟ وہی ایڈوائزر ہیں جو آج ان کو بدنام کر رہے ہیں مختلف جگہوں. ٹھیک. عمران صاحب، جو ابھی ٹکٹوں کی تقسیم ہوئی ہے، پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی، آپ کو لگتا ہے کہ ان تینوں میں جو زیادہ بہتر ٹکٹس کی تقسیم ہوئی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے ہوئی ہے، جس میں جہاں پر ایک طرف چلیں حفیظ شیخ صاحب ہیں، فیصل وارڈا ہیں، ثانیہ نشتر ہیں، وہاں پر اپنے ورکرز کو بھی دی ہیں، اعجاز چودھری صاحب کو دی ہے، اسلام آباد سے خاتون ہیں فوزی صاحبہ، ان کو دی ہے، دیگر اور لوگوں کو انہوں نے ٹکٹس دی ہیں. نہیں تو اگر دیے ٹکٹ تو کوئی احسان کی ہے. نہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم نے اپنے ورکرز کو دیے ہیں، ہم اپنے ورکرز کو آگے لے کر آ نہیں رہے تو عمران خان صاحب کا تو منشور ہی یہ تھا، ان کا تو نعرہ ہی یہ تھا، وہ تو کہتے تھے میں عام آدمی کو ٹکٹ دوں گا، اپنے ورکر کو ٹکٹ دوں گا. اگر انہوں نے اب ٹکٹ دی ہے تو احسان کیا کیا مجھے. انہوں نے اپنے سٹینڈرڈز کو، دراصل اپنا سٹینڈرڈ جو ہے نا، ان کی نظر میں ان کا سٹینڈرڈ ہے کہ باقی نے کیا کیا، میں نے یہ کیا تو یہ میرا سٹینڈرڈ ہے. نہیں، یہ خود سے سٹینڈرڈ سیٹ نہیں کر رہے ہیں وہ، اپنے ساتھ باقی جو دو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا تین پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے ساتھ میچ ڈال کے کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیں وہ ایسے ہیں تو ہم ایسے ہیں. بات یہ ہے کہ وہ تو ہم نے مان لیا، آپ کہتے تھے وہ برے ہیں، وہ تو ہیں ہی برے، وہ تو ہیں ہی کرپٹ، وہ تو ہے ہی گندے، وہ تو ہیں ہی غلط. آپ تو ٹھیک ہیں، آپ تو ایماندار ہیں، آپ تو میرٹ کے دل دادا ہیں، تو آپ تو میرٹ کو پریویل کریں نا، آپ تو دیں ان لوگوں کو ٹکٹ جو کارکن ہیں آپ کے. آپ نے عبد القادر کو ٹکٹ دیا، وہ پنجابی کی ایک مثال ہے، کہتے ہیں نانی نے خسم کیتا پیڑا کیتا کر کے چھڑیا اور پیڑا کیتا. آپ نے پہلے عبد القادر کو ٹکٹ دیا، بدنامی بھی لی، بلوچستان والوں کو ناراض بھی کیا، پھر واپس کر لیا. اب عبد القادر صاحب ناراض ہو جائیں گے. اس کے بعد اب مجھے تو نہیں پتا، میں تو نہیں کہتا، لیکن اپوزیشن تو کہتی ہے کہ وہ بھی اے ٹی ایم ہے عبد القادر. چلیں ایک اے ٹی ایم آپ کا ناراض ہو جائے گا. لیکن آپ نے زلفی بخاری کو نہیں دیا. آپ نے سر سن لیں اگلی بات واڈا صاحب کی. مجھے اب یہ بتائیں کہ واڈا صاحب جو ہیں ان کو آپ نے دے کے چور دروازہ خود کھول دیا. آپ تو چور دروازے بند کرنے آئے تھے، لیکن آپ نے بتا دیا کہ کوئی بات نہیں، بات یہ ہے کہ میرا دوست ہے، میرا تعلق ہے، مجھے بڑا عزیز ہے، مجھے وہ پسند ہے. آپ نے لائک ڈس لائک کو مزید گہرا کر دیا اور آپ نے اسے کہہ دیا کوئی نہیں، گھبرانا نہیں، اور اس کو آپ نے سینٹ کا ٹکٹ دے دیا. اب اس سے آپ یہ بتائیں کہ آپ دوسروں کو کیسے روکیں گے؟ یہاں پرابلم یہ ہے کہ سر جو لوگ پارٹی، ابھی جو بات عمریہ صاحب کہہ رہے تھے کرپشن کی، پارٹی ٹکٹ سے یہ کرپشن شروع ہوتی ہے. سب سے پہلے جو پارٹی ٹکٹ ملتا ہے وہ صوبائی اسمبلی کا ہو، وہ قومی اسمبلی کا ہو، اس کے لیے ہوتا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ کو پارٹی فنڈ کے نام پہ پیسے دینا پڑتے ہیں. پھر آپ کو جو آپ کے پارٹی کے چیدہ لوگ ہوتے ہیں ان کے الیکشنوں پہ پیسے لگانے پڑتے ہیں. اچھا، ان کو خوش رکھنا پڑتا ہے، اس کے بعد آپ کو ٹکٹ ملتا ہے. پھر آپ اپنے الیکشن لڑنے پہ 5-7 یا 10 کروڑ روپے خرچ کرتے ہیں. پھر جب آپ اتنے کروڑ روپے خرچ کر کے اسمبلی میں پہنچ جاتے ہیں، صوبائی اسمبلی میں یا قومی اسمبلی میں، تو آپ کے پاس موقع یہ آتا ہے کہ اچھا یار اب یہ موقع آیا کہ ہم اس طرح سے ریکوری کر سکتے ہیں. آپ جب تک اس سسٹم کو شفاف نہیں بنائیں گے تو یہ ریکوری سسٹم تو اسی طرح سے سسٹم کی شفافیت کی آپ بات کر رہے ہیں، اور پھر وہ جو آپ نے صاف چلی شفاف چلی جو پی ٹی آئی کا سلوگن بھی تھا، اور یہ سب بیوروکریسی بھی، تو میں چاہ رہا تھا کہ کسی دن آپ کے ساتھ ایک پورا مکمل تفصیلی پروگرام ہو کہ میں آپ سے پوچھوں کہ آج کی بیوروکریسی کہاں ہے اور جب آپ بیوروکریسی کا حصہ تھے اس وقت بیوروکریسی کیا ہوتی تھی. لیکن یہ جو شفافیت کی اور کرپشن لیس معاشرے کی ہم بات کر رہے ہیں، اور ہم سینٹ پہ شور مچایا ہوا کہ جی خرید و فروخت ہوتی ہے اور ہم نے کرپشن ختم کرنی ہے اور یہ سارا لوٹ مار کا جو سلسلہ ہے اس کو ختم کرنا ہے، لیکن نیچے بھی تو دیکھیے کہ بیوروکریسی میں کیا ہو رہا ہے. کیا وہاں پر کرپشن نہیں ہو رہی ہے؟ کیا وہاں پر جو ہے وہ پہلے سے زیادہ معاملات بگڑ نہیں گئے ہیں کیونکہ اوپر والوں کو سمجھ نہیں ہے تو لہٰذا نیچے والے جو ہیں وہ مادر پدر آزاد ہیں؟ دیکھیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ بیوروکریسی کو ساتھ لے کے چلنے کے عادی رہے ہی نہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ بیوروکریسی پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. دیکھیں، میں آج کل ایک صاحب آئے ہوئے تھے میرے پاس، تو ان سے میں دکھا رہا تھا ELPS کی کتاب جو ہے 1970 کی کورس کی کتاب تھی، ڈیولپمنٹ اکنامکس ان ڈیولپنگ کنٹریز، اور وہ انگلینڈ میں پڑھائی جاتی تھی. اس کے اندر صرف ایک ملک کے 2 ریفرنس تھے، بیسٹ ایگزامپل آف ایگریکلچرل ڈیولپمنٹ اینڈ بیسٹ ایگزامپل آف انڈسٹریل ڈیولپمنٹ، اور وہ تھی پاکستان. کسی اور ملک کی ایگزامپل نہیں. جیسے ہم کہتے ہیں نا کوریا کو دیکھو اور
फलां को देखो, उसको देखो, क्या कर दिया उन्होंने, मलेशिया को देखो। मैं उसकी बात कर रहा हूं। और ये उसने कोट किया हुआ था कोर्स के अंदर, और वो तकरीबन 300 सफ़े किताब थी, जिसमें से 150 दफा पाकिस्तान के ऊपर था। ये कमाल के लोग थे, इन्होंने इस पर ट्रस्ट किया, उन्होंने काम किया। हुआ ये है कि पाकिस्तान के अंदर सियासतदान ने एक काम शुरू किया। उसने कहा कि देखो मेरा ये इमेज है, मुझे बनाने हैं पैसे, और पैसे बनाने के लिए तुम मुझे बताओ तुम क्या कर सकते हो। अब ब्यूरोक्रेट से उसके साथ मिला है, और काम तो ब्यूरोक्रेट को आता था, सियासतदान को तो मर जाते हैं, फाइल पढ़नी नहीं आती। जर्नैल को 8 से 10 साल लगते हैं फाइल पढ़ने में, तब जाकर उसको समझ आती है ये काम क्या होता है। ये सारे रास्ते यही बताता है। ये एक करप्शन की सड़क है, उसके ऊपर स्पीड ब्रेकर जो है लगे हुए होते हैं, वो ब्यूरोक्रेट उसको रिमूव करता है, और इनकी कनाइवेंस से मिल जाता है। अरबों रुपए की इनकी जायदाद है, अरबों रुपए की दौर, और ये इनको डरा देते हैं। अब जब भी कोई नया बंदा आता है, उसके बारे में ये कहते हैं कि ये नैब हमारे पीछे लाके हमसे काम ही नहीं होता। इन्होंने मुशर्रफ ने शुरू किया, इन्होंने मुशर्रफ को जाके यही कह दिया, मुशर्रफ ने ना इनको मत छेड़ो। 1 साल के बाद सारे ब्यूरोक्रेट जो थे आराम से वही काम कर रहे थे। असल मसला यह है कि आपको ब्यूरोक्रेसी का पूरे का पूरा सिस्टम जो है उसको ठीक करना है। जुल्फकार अली भुट्टो ने कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज खत्म की, इनको अपने उसके ऊपर रख दिया उन्होंने, उसके बाद से इसका सवाल शुरू हुआ है। अब ये बिल्कुल एक चीज कहता है, सब सर्वियंट हो गए हैं, उनके रहम करम पे हो गए हैं, जो वो कहते हैं, और खुद भी फायदा उठाते हैं। बल्कि सियासतदान कम कमाता है, ये ज्यादा कमाते हैं। इमरान खान के साथ ये मसला ये हो गया है कि इसके साथ वही हो गया हुआ है कि जैसे वो आप रखते हैं बैंक में पैसे, तो जो सूद नहीं खाता वो कहता है ये बैंक वाले खाते रहे। अब वो करप्शन ब्यूरोक्रेट खा रहा है, ऊपर जो है कोई अगर सियासतदान जो है इमरान खान से डरते हुए ना ले या ले, उसकी अपनी मर्जी है। और वो करप्शन जो है राइट फ्रॉम द बिगिनिंग शुरू होती है, पटवारी से शुरू होती है, SHO से शुरू होती है, गवादर और गोदावर से शुरू होती है, तहसीलदार से शुरू होती है, फिर वो आगे जाती जाती कस्टम के अप्रेजर से शुरू होती है। ये करप्शन की लेयर्स हैं। ये ऊपर के ठेके तो बड़ी बात की बातें होती हैं, नीचे बड़ा गंद मचा है। ऊपर तक हमें एक वक्फा लेने और ये सब, और ये जो भी आपने जिन महकमों में जिस तरह की करप्शन बताई है, गिनवाई है, ये अभी ग्राउंड रियलिटीज यही हैं कि ये सब वैसे का वैसा ही हो रहा है, और लोग अभी भी उसी तरह से इन इदारों में या इन अफसरान के पास जाके रुलते हैं कि जिस तरह से पहले रुलते आ रहे थे। एक वक्फा लेते हैं जी, वक्फे के बाद बात करेंगे महंगाई की। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। इमरान साहब, ये जुमला अक्सर टेलीविजन चैनल्स पे खबरों में कहा जाता है जी, महंगाई का जिन बेकाबू। लेकिन क्या ये वाकई महंगाई है और महंगाई का जिन है जो काबू नहीं होता, और हर दौर में हम ये जुमला सुनते हैं, या ये बस टेलीविजन चैनल्स पे भी एक जुमला पकड़ लिया हुआ और हर हुकूमत को ये जुमले के साथ रगड़ा जाता है कि जी आपने महंगाई कर दी, मार दिया गरीब को, जबकि जो हुकूमत कर रही होती है, हुकूमत के पास और कोई चारा नहीं होता, करना पड़ता है। अभी जो गैस महंगी हुई, बिजली महंगी हुई, और अब ये 2.5 महीने में 6ठी बार पेट्रोल महंगा हो रहा है। अली साहब, बात यह है कि असल में महंगाई का जीन है ना, जो वो भी क्या है, वो भी करप्शन है। करप्शन ही असल में महंगाई का जीन है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि आप देखें पहले क्या होता था। पहले जिस इलाके में कहीं कोई करप्शन ज्यादा होती थी, क्राइम ज्यादा होते थे, कुछ होता था, वहां PSP अफसर लगा दिया जाता था। पुलिस की अगर बात करें, उसका ये नतीजा लिया जाता था कि अब यहाँ करप्शन रुक जाएगी, क्राइम रुक जाएगा। अब सूरत हाल ये है कि जितने रैंकर करप्ट थे उससे कहीं ज्यादा PSP वाले भी करप्ट है। उसी तरह पहले प्रोविंशियल सर्विस के लोगों को भी लगा देते थे, और उनको क्या बाद में जहां देखते थे कि नहीं यार ये AC के तौर पे या DC के तौर पे बंदा परफॉर्म नहीं करेगा, ये यहाँ मसाइल ज्यादा है, वहां DMG का बंदा लगा देते थे। आज माशाल्लाह DMG वाले भी आते हैं तो पहले इलाके के MNA से, वजीर से, उनसे साजबाज करके आते हैं कि अच्छा हम आएंगे तो हमें लिखवा लो, हम तुम्हारे लिए ये काम करेंगे। तो महंगाई असल में इसी ब्यूरोक्रेसी की वजह से। हुकूमत जो है उसने पॉलिसीज जो है ना, हुकूमत का काम होता है एक पॉलिसी बनाना, उसके बाद ब्यूरोक्रेसी ने उस पे अमल करवाना होता है। अब यहाँ हो ये रहा है कि यहाँ उल्टी गंगा बह रही है। यहाँ ब्यूरोक्रेसी पहले तो अपनी मर्जी की पॉलिसी आपको बना के देती है, आपको ऐसी प्रेजेंटेशन देंगे कि आप खुश हो जाएंगे, वाह जी वाह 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 वाह। उसके बाद आपको उसमें ऐसा फंसाएंगे कि अपनी दिहाड़ियां भी लगा लेंगे और आपके पल्ले कुछ आएगा भी नहीं। और फिर सबसे बढ़ के ये कि जहां देखेंगे कि यार ये बंदा ईमानदार है, ये हमारे रास्ते में रुकावट है,
اس کے بارے میں ایسی بیک بائٹنگ کریں گے کہ اس کو ویسے بیچارے کو کھڈے لائن لگا نہیں تو کیا مہنگائی واقعی ہے یا یہ صرف کیا؟ سر مہنگائی اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں کہ مہنگائی واقعی ہے یا نہیں ہے تو آپ مجھے چھوڑ دیں، آپ اس پروگرام کے بعد اس کیمرے کے پیچھے کھڑے کیمرہ مین سے پوچھیں، آپ اپنے ٹی وی میں کام کرتے ہوئے لفٹ آپریٹر سے پوچھیں، آپ نیچے کھڑے چوکی دار سے پوچھیں، آپ باہر چلے جائیں کسی ریڑھی والے سے پوچھیں۔ مہنگائی کا حال یہ ہے کہ آپ چینی آپ نے دیکھے کہاں سے کہاں لے گئے، آٹا کہاں 35 سے 65 پہ چلا گیا۔ مزید آپ کو خوشخبری آپ کے لیے یہ ہے کہ گندم کی امدادی قیمت 1650 سے بڑھا کے وزیر اعظم نے فیصلہ کر لیا ہے، اعلان بھی کر دیا جائے گا کہ 1800۔ اب یہ امدادی قیمت تو بڑھے گی صرف 150 روپے فی من، لیکن اس کا آپ امپیکٹ دیکھیے گا۔ فلور ملوں والوں نے کہہ بھی دیا کہ جناب ہم آٹا فوری طور پہ مہنگا کر دیں گے۔ اب بات یہ ہے کہ جب آپ اس طرح سے کوئی بیسک چیزیں ہیں نا، خدارہ پوری دنیا میں مان لیا کہ پوری دنیا میں مہنگائی ہوتی ہے چیزیں، لیکن وہ کھانے والی چیزوں پہ کنٹرول کرتے ہیں، دوسری چیزوں کو اب یہاں کہتے رجال اتنا ہے کہ کوئی بندہ ایسا ہے ہی نہیں، یا ہاں صاحب اور ان کے ساتھی کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ ایک عام آدمی کا مسئلہ کیا ہے، وہ کسی نہ کسی بھوکے سے پوچھا 2 اور 2 کتنے ہوتے ہیں، اس نے کہا جی 4 روٹیاں۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب کسی کے گھر میں اب دیکھیں 50 یونٹ والے پہ بھی آپ نے بجلی کا کہہ دیا کہ جناب اب ان کو بھی ریلیف نہیں ملے گا، 16 روپے 33 پیسے فی یونٹ ہو گیا ہے، 16 روپے 33 پیسے۔ جب اس کو بل آئے گا وہ بیچارہ بل دے گا 18,000 روپے آپ نے تنہا ایک عام آدمی کی 17,500 18,000 میں کہتا ہوں آپ لگا لیں، 18,000 میں مجھے آپ کے میں بتا دیں وہ بل دے گا، اپنے بچوں کے سکول کی فیسیں دے گا، نہیں تو پھر اس کو اوپر کی کمائی کمانی پڑے گی نا، اس کو تو پھر کرنا پڑے گا کچھ نہ کچھ۔ اور یہ صاحب کیا آپ ایگری کرتے ہیں عمران صاحب کی رائے سے کہ مہنگائی کی وجہ بیوروکریسی ہے، اور ساتھ میں ذرا یہ بھی واضح کیجئے گا کہ اب اس کا حل کیا ہے، مہنگائی کو کس طریقے سے کیا حکومت کنٹرول کر سکتی ہے؟ دیکھیں 100% بیوروکریسی ہے، اس کی ایک وجہ ہے بنیادی طور پر آپ گاؤں چلے جائیں اور آپ اس سے پوچھیں کہ تم سے سبزی کتنے میں خریدی جا رہی ہے، آپ اس سے پوچھیں تم سے چاول کتنے میں خریدا جا رہا ہے، زمیندار سے پوچھیں جہاں سے آتا ہے سب کچھ، آپ اس سے پوچھیں تم سے گندم کس ریٹ پہ لی جا رہی ہے، اور اس کے بعد آپ مارکیٹ میں آ جائیں، اور اس کے مارکیٹ سے آتے آتے یہاں پر آ جائیں۔ یہ پورے کا پورا کس کا کام ہے کنٹرول کرنے کا؟ 28 لاکھ جو ہیں سرکاری ملازمین ہیں پاکستان کے اندر، 28 لاکھ کو تھوڑی تعداد نہیں ہوتی، تقریباً 70-80 بندوں کے اوپر ایک سرکاری ملازم بیٹھا ہوا ہے۔ ٹھیک، آپ یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں آپ خود سوچیں کہ کیا گورن کر رہے ہیں آپ کو؟ ہم مینج ہی نہیں کر پا رہے۔ یعنی آپ سیب کے باغ میں جو سیب والے کو بچتا ہے جو پیسہ ملتا ہے، اسی لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وقت مدینہ کی مارکیٹ لگائی تھی تو آپ نے کہا تھا کہ بیچ میں کوئی شخص خریدے گا نہیں، اگر ترخان ہے تو مارکیٹ میں سیدھا لے کے آئے گا، لوہار ہے تو سیدھا لے کے آئے گا، ذمہ دار ہے تو سیدھا لے کے آئے گا۔ آپ نے اس کو سود قرار دیا، ربا قرار دیا کہ درمیان میں بیچ والا، یہاں سارا کچھ لیتا ہی وہی ہے۔ عورت میں جو بندہ بیٹھا ہوا ہے جو مڈل مین ہے، اور مڈل مین کو پروٹیکٹ کون کرتا ہے؟ ہم بیوروکریسی کرتی ہے۔ یہ جو مارکیٹ کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں اور اس مارکیٹ کمیٹیوں کے ساتھ ساتھ سارے کا سارا سسٹم ہے، جس سسٹم کے تحت آپ جو ہے اپنا ہمارا ریونیو ڈپارٹمنٹ کماتا ہے۔ مہنگائی کی تو بنیادی وجہ یہی ہے کہ آپ 2 چیزیں، ایک تو ٹیکس، ایک میں آپ کو اور بات بتاؤں، 70 سالوں میں پاکستان نے جتنے بھی ٹیکس لیے ہیں نا، قرضے لیے ہیں دنیا سے، اس میں ایک قرضہ بھی جو ہے یہ پارلیمنٹ میں پیش نہیں ہوا۔ یہ ای اے ڈی کا ایک سیکٹری سائن کرتا ہے قرضہ، بجٹ میں اس کی قسط پہ ریفلیکٹ ہوتی ہے، وہ بتاتا ہے کہ اتنا قرضہ چڑھ گیا آپ نے قسط دینی ہے۔ آپ خود سوچیں کہ اتنا بڑا ملک کے اوپر قرضہ چڑھتا ہے اور نہ وہ سیاستدان سے پوچھا جاتا ہے نہ کسی اور سے پوچھا جاتا ہے۔ گورنمنٹ کے اندر فائنانس کا جو وزیر ہوتا ہے یا فائنانس کا سیکٹری ہوتا ہے یا سی بی آئی کا چیئرمین ہوتا ہے اور ای اے ڈی، اور وہ بائی لیٹرل ایگریمنٹ سائن ہو جاتے ہیں۔ اس کا حل کیا ہے پھر؟ اور یہ صاحب کیا اگر بیوروکریسی کو سیدھا کر دیا جائے تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جتنے بھی ہمارے ایشوز ہیں ان میں سے بہت سے ایشوز حل ہو جائیں گے؟ سر بیوروکریسی کو سیدھا یہ لوگ نہیں کر سکتے، کوئی بیوروکریٹ ہی کرے گا جو واقعی کرنا چاہتا ہوگا۔ بیوروکریٹ تو بیوروکریٹ کے ساتھ راضی بازی ہے، آپس میں تو سیٹنگ ہے۔ نہیں جو ٹھیک ہوگا، جو چاہے گا کہ کرنا چاہے گا، اس سے دیکھیں نا ہوتا کیا ہے۔ جس وقت یہ بناتے ہیں نا گروپ، اب عمران خان صاحب نے کیا کیا، مشورہ دیا ان کو، یار انسان کی طرح سے کوئی اس طرح کے ڈھنگ کے لوگوں کو آپ ایک اس پہ گورن کر دو۔ اب انہوں نے عشرت حسین کو لگا دیا۔ عشرت حسین 25 سال سے یہی کام کرتا چلا آ رہا ہے،
उस स्टेटस को मेंटेन के लोग हैं वो कभी भी नहीं ठीक करेंगे। पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी जो है ना, देखिए मेरी बात सुने, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी जो है वो सुबह सवेरे जो है उठती है और उसके बाद दफ्तरों में जाती है, दफ्तरों में जाके पूरा काम चलती है, काम करके रात को आज सारे सियासतदान चले जाएं, ये मुल्क चलता रहेगा। आज सारे बाकी जर्नैल भी, अब फौज अगर बंद हो जाए, ये मुल्क चलता रहेगा, सब कुछ बात चलता रहेगा। क्योंकि फिर मुल्क चाहे एक तो आम आदमी चलाता है, एक ब्यूरोक्रेट चलाता है। उस ब्यूरोक्रेट में वो पीएन भी शामिल है, उस ब्यूरोक्रेट में वो जो है ट्रैफिक का कांस्टेबल भी शामिल है, वो सब कुछ शामिल है। वो जो रिश्वत लेता है, रिश्वत लेकर सीटीओ को अपनी कमीशन देता है, ये वो लोग हैं कि जिनको हमने अव्वल दिन से ही सही तौर पर भर्ती नहीं किया हुआ। ये है असल जो कि इस मुल्क को स्टील फ्रेम ये है, बाकी कुछ नहीं है। इनको कोई ठीक नहीं करता, इनके साथ हमारे रिश्तेदारियां बनाई हुई हैं, इनसे हमसे पैसे लेते हैं, इनसे हम अपने रिश्तेदारों को ठेके दिलवाते हैं, इनसे हम लाभ कमीशनें लेते हैं। ये हम इनके सामने काने हैं। आप देखें, ये वो ब्यूरोक्रेट हैं कि जो आपको इलेक्शन जितवाते हैं। ये बकवास बात है कि ये फलां एजेंसियां जितवाती हैं। एक एसएचओ जो है, एक तहसीलदार जो है, ये इलेक्शन जितवाता है। वो जब मुखालिफ कैंडिडेट को आके कहता है खबरदार तुमने बैठ जाना है, ये तुमने वोट नहीं देना, या वो जो अपने चार जो हिरन के अड्डे वाले होते हैं उनको कहता है इनकी मर्जी के वोट दिलवा, अपने अपनी मर्जी का एसपी लेके जाते हैं, अपनी अपनी मर्जी का डीसी लेके जाते हैं, अपनी अपनी मर्जी के बाकी अफसर लेके जाते हैं। पूरी की पूरी एजुकेशन के अंदर जो लिस्ट बनती है, जिसमें मैं तो रिटर्निंग अफसर रहा हूं, वो जो लिस्ट बनती है जो पोलिंग एजेंट्स की, सबको पता होता है कौन किस पार्टी का एजेंट है। सेशन जज का मोहर लगती है, वो बना ब्यूरोक्रेसी रही होती है। बिल्कुल सही। और ये सब हमें प्रोग्राम को कंक्लूड करने हैं, लेकिन ये जो भी आपने नुक्ता उठाया, इस पर डेफिनेटली बहुत सी चीजें जरा खुलकर सामने आ गई हैं। और एक तो जो बात आपने कही कि ये चूंकि उनके काने हैं, तो इस वजह से फिर ये मामला इसको ऐसे ही चलाया जाता है और ऐसे ही ये चलता रहेगा। लेकिन ये भी बात तय है कि यहां पर जाके जब अगर चीजों को फिक्स किया जाएगा तो तब फिर मामला शायद बेहतरी की तरफ जाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया और इस सब कि आपने ज्वाइन किया। इमरान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। मुझे मुमताज को दीजिए इजाजत। अल्लाह के बाद।